अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खुशबाश होंगे। और आज एक टॉपिक जो रात से चल रहा है, काफ़ी हॉट टॉपिक है। जनाब आली, हुआ कुछ यूँ है कि आप सब लोगों को पता होगा कि पिछले 1-1.5 हफ्ते से अर्तगल गाजी जब से पाकिस्तान आए हैं, अर्तगल गाजी का नाम तो आप सब लोग जानते हैं कि उस नाम से ही वो मशहूर हैं, इसलिए अर्तगल गाजी ही उनको कह रही हूँ। पीटीवी पे उनका ड्रामा नशर होता है और इमरान खान साहब जो हैं वो बड़े ऑब्सेस थे। उन्होंने सबसे पहले आवाम को ये कहा था कि आप लोगों को ये ड्रामा देखना चाहिए, और ख़बरें यहाँ तक भी थीं कि इस ड्रामे को देखने के चक्कर में सऊदी अरब बहुत ज़्यादा नाराज़ हो गया था पाकिस्तान से, और बड़ा दबाव भी उन्होंने डाला था कि आप बराए मेहरबानी जो है इस ड्रामे को बंद करें। लेकिन इमरान खान साहब का असूली मौक़िफ़ था और उन्होंने ये मौक़िफ़ वापस नहीं लिया। अब हुआ यह है कि हमारे जो अवाम हैं उन्होंने इस ड्रामे को इतनी पजीराई दी है कि कहते हैं कि तमाम जो जितने भी गुज़श्ता रिकॉर्ड्स हैं आज तक की टीआरपीज़ के, वो सारे टूट गए हैं और साथ में पीटीवी को काफ़ी फ़ायदा भी हुआ है। लेकिन जहां पर इस ड्रामे के इतने मद्दाह हैं, वहीं पर इसके ऊपर बहुत सारी तनकीद भी हो रही है और कुछ लोगों को वो अच्छा भी नहीं लग रहा। जैसे आप लोगों को याद होगा कि इस ड्रामे के ऊपर जब तनकीद की थी इकरा अजीज के शौहर मोहतरम ने, तो लोगों ने कितनी ज़्यादा उनको बातें सुनाई थी और कहा था कि आप एक थर्ड क्लास बंदे हैं, एक्टर हैं, आप क्यों इसके ऊपर तनकीद कर रहे हैं। उसके बाद वो खामोश हो गए थे। अभी हमारे मुल्क के सुपरस्टार हैं फहद मुस्तफ़ा, उनका एक बयान बहुत रोटेट हो रहा है और काफ़ी कंट्रोवर्शियल हो चुका है, और मैं चाहती हूँ कि उसको दोनों एस्पेक्ट्स में देखा जाए, क्योंकि हमारे अवाम जो है वो खबर सुन के फ़ौरन अपना रद्द-ए-अमल देते हैं, लेकिन ये नहीं देखते कि वो दरअसल उसके अंदर कहा क्या जा रहा है। हुआ दरअसल ये था कि फहद मुस्तफ़ा ने एक प्रोग्राम में शिरकत की थी जिसमें उन्होंने ये बताया था कि अर्तगल गाजी जो है वो पाकिस्तान के हीरो नहीं हैं। उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान के हीरो दरअसल वो खुद हैं या हुमायूं सईद हैं। वो अपने आप को क्यों पाकिस्तान का हीरो कह रहे थे और क्यों हुमायूं सईद को कह रहे थे कि वो पाकिस्तान के जो है ना वो हीरो है, इसलिए क्योंकि वो ये कह रहे थे कि हम यहाँ के लोकल्स हैं, हम पाकिस्तान के लिए ड्रामाज बनाते हैं, और इन नियर फ्यूचर उन्होंने कहा कि अर्तगल गाजी तो चले जाएंगे लेकिन आफ्टर ऑल तो हम यहीं पर रहेंगे। इसे लोगों ने ज़रा दूसरे पर्सपेक्टिव में लिया। फिर इसके बाद एक और मज़ीद बात जो कंट्रोवर्शियल हुई इसी इंटरव्यू के अंदर, उसमें अर्तगल गाजी के ऊपर तनकीद करते हुए फहद मुस्तफ़ा ने यह भी कहा कि अर्तगल गाजी पाकिस्तान आए और आकर उन्होंने जनाब आली क्या किया कि पैसे लिए, शेर के साथ तस्वीर बनाई और चले गए। दरअसल उनका कहने का मकसद ये था कि आप लोगों को याद होगा कि अर्तगल गाजी को जो लोग पाकिस्तान लेकर आए हैं, उन्होंने जो मुआहदा किया अर्तगल गाजी के साथ, वो था जनाब तकरीबन $10 लाख का। तो $10 लाख आपने एक आर्टिस्ट को पे किए, पाकिस्तान बुलाया और फिर आपने उसको भेज दिया और $10 लाख आपने उसको अदा किए। शायद इसके पीछे एक तकलीफ भी छुपी हुई थी जिसका इजहार कर रहे थे फहद मुस्तफ़ा कि पाकिस्तान के अंदर आर्टिस्ट की वो वैल्यू नहीं है कि आप उसको अच्छा पे करें, या अपने मुल्क के अंदर ही आर्टिस्ट को आप उतने पैसे दें। बाहर से आप लोगों को लाते हैं, अपना हीरो बनाते हैं और उसके बाद आप उनको पैसे दे के भेज देते हैं। ये मेरा ख्याल है कि उनका कहने का मतलब था, लेकिन लोगों को इतना गुस्सा आया कि उनसे बर्दाश्त नहीं हो पा रहा था कि आपने क्या सोच कर अर्तगल को ये बात की है। तीसरे नंबर पे जनाब आली, आप लोगों को जो आम लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं जिनको नहीं पता, वो यही समझते हैं कि जो फहद मुस्तफ़ा हैं शायद वो सिर्फ एक होस्ट हैं या एक एक्टर हैं। नहीं भाई, उनका एक प्रोडक्शन हाउस है कराची के अंदर, और उस प्रोडक्शन हाउस से वो बेसिकली बहुत सारे ड्रामाज बनाते हैं। वो उसके ऑनर हैं उस प्रोडक्शन हाउस के। वो ड्रामाज बना के क्या करते हैं, वो डिफरेंट चैनल्स को सेल करते हैं। मतलब ARY को सबसे ज़्यादा ड्रामाज फहद मुस्तफ़ा का प्रोडक्शन हाउस देता है। अब फहद मुस्तफ़ा ने उस प्रोग्राम में बैठकर ये भी कहा कि लोग मेरे ड्रामाज देखना चाहते हैं, एक्टर्स मेरे ड्रामाज में काम करना चाहते हैं। ये उन्होंने क्यों कहा? कि उन्होंने इसलिए कहा था क्योंकि पिछले दिनों में उनके प्रोडक्शन हाउस से 2 ड्रामाज बने थे जो बड़े कंट्रोवर्शियल हुए थे। लोगों ने उस पर बहुत तनकीद की थी। एक का नाम था ननंद, यानी कि नंद जिसको आप कहते हैं, और दूसरा जो था उसका नाम था जलन। इसके अंदर वो बड़े इश्क टाइप की चीज़ें और इस तरह की चीज़ें दिखाई गई थी जो कि हमारे मुआशरे में आमतौर पे नहीं हो। तो ये ननंद के अंदर और जलन के अंदर ऐसे टॉपिक्स थे कि जिनसे हमें कोई सबक नहीं मिलता, जिसके अंदर लोगों को तनकीद करने का भरपूर मौका मिला, और फहद मुस्तफ़ा का दिल दुखा हुआ था। उन्होंने कहा कि लोग जिस अर्तगल गाजी को अपना समझ रहे हैं, रोल मॉडल समझ, क्योंकि आपको पता है कि लोग अर्तगल गाजी को इतना आइडलाइज क्यों कर रहे हैं, क्योंकि लोग ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो घिसे पिटे टॉपिक्स हैं, एक वक्त था जब हमारा ड्रामा पूरी दुनिया में माना जाता था, जाना जाता था।
لیکن آج وہ وقت ہے کہ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ہم اسلامی فتوحات کے اوپر کسی قسم کے کوئی ڈراماز نہیں بناتے، اپنے کلچر کو، اپنے پاسٹ کو لوگوں کو نہیں دکھاتے، اور اس طرح کے جو غلیظ قسم کے ٹاپکس ہیں جس میں جلن اور ننند اور ایک بھابھی اور ساس کی لڑائی اور یہ وہ اس طرح کی چیزیں ہم دکھاتے ہیں، جس پہ تبصرہ کرتے ہوئے فہد مصطفیٰ نے یہ بھی کہا کہ جب لوگوں کو ایڈکشن ہو گئی ہے ٹرکش ڈرامے دیکھنے کی، تو چلیں ٹھیک ہے آپ ارطغرل غازی کو ایک سائڈ پہ کر دیں، لیکن جب عشق ممنوع ایک ڈرامہ آیا کرتا تھا، جب وہ لگتا تھا تو سڑکیں خالی ہو جایا کرتی تھیں اور لوگ جو ہیں وہ اپنے سارے کام چھوڑ کے عشق ممنوع دیکھا کرتے تھے۔ تو ان کا یہ کہنا ہے کہ جب ہم لوگ دیکھیں گے کہ اچھا لوگوں کا انٹرسٹ عشق ممنوع جیسے ڈراموں میں ہے، تو ہم جب اس طرح کے ڈراماز پاکستان کے اندر بنائیں گے تو آبویسلی وہ ننند اور جلن کے نام سے ہی ہوں گے۔ تو جب ہم ایسے ڈرامے بناتے ہیں جسے لوگ پہلے دیکھتے ہیں، سڑکیں خالی کر دیتے ہیں، لیکن جب ہم اس طرح کے ڈراماز بناتے ہیں تو لوگ اس پہ تنقید کرتے ہیں۔ ایک لحاظ سے فہد مصطفیٰ نے صحیح کہا، لیکن اس پہ بھی بہت زیادہ لوگوں کا ریئیکشن آیا۔ لوگوں نے کہا کہ آپ کے پاس صرف یہی گھسے پٹے ٹاپکس رہ گئے ہیں، یہ ہے وہ ہے۔ اس وقت بہرحال تنقید کا جو نشانہ بنے ہوئے ہیں وہ بنے ہوئے ہیں فہد مصطفیٰ۔ ایک اور مزید چیز یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا بھی اس پہ موقف آیا ہے۔ پی ٹی آئی کے سینیٹر ہیں فیصل خان، تو فیصل خان صاحب نے بھی جو ہے نا اس کے اوپر اپنا رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ جس نے کچھ سیکھنا ہوتا ہے نا بھائی، وہ تو ایک بہترین پروڈکشن بھی سیکھ سکتا ہے۔ مطلب ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ ٹرکش کی جو پروڈکشن ہے وہ بڑی زبردست ہوتی ہے، لیول کی ہوتی ہے، یا تو آپ اس سے کچھ سیکھیں یا پھر ان کے جو ان کی پروڈکشن کے اندر جو باریکیاں ہیں، یعنی کہ ٹیکنیشینز کا جو کام ہے، جو کیمرہ مین ہے اور جو بھی اس کے اندر چیزیں ہیں جس کی وجہ سے لوگ اس کے اتنے شدائی اور دیوانے ہوئے ہیں، آپ اس سے کچھ سیکھیں۔ دراصل انہوں نے مشورہ دیا ہے یہ فہد مصطفیٰ کو۔ اب فہد مصطفیٰ کا مزید اس پہ جو بھی رد عمل آئے گا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، لیکن میں آپ لوگوں سے جاننا چاہوں گی کہ آپ لوگ کیا سوچتے ہیں کہ ارطغرل غازی جیسے ڈرامے بننے چاہیے یا فہد مصطفیٰ کا جو نیریٹو ہے آپ اس کو سپورٹ کرتے ہیں؟ لیکن میں ایک بات آپ کو یہاں پہ بتاتی چلوں، کیونکہ میں خود ایک آرٹسٹ ہوں تو مجھے اچھے طریقے سے پتا ہے کہ لوگوں کا انٹرسٹ کس چیز میں ہوتا ہے۔ دیکھیے ٹرکش ڈرامے لوگ ضرور دیکھ لیتے ہیں اور بڑے شوق سے دیکھ لیتے ہیں، لیکن جب بات آتی ہے پاکستان کی اور پاکستان کے یہی ہمایوں سعید اور یہی فہد مصطفیٰ یا کوئی اگر اس طرح کا رول پلے کر رہا ہوتا تو یقین کیجئے کہ پاکستان کے اندر یہ ڈرامہ بری طرح سے پٹ جاتا اور پاکستان کے اندر یہ ڈرامہ نہیں دیکھا جاتا۔ بیسیکلی پاکستان کے اندر یہ کلچر ہی نہیں ہے کہ زیادہ پیسے خرچ کیے جائیں پروڈکشن کے اوپر۔ یہاں پر ہوتا کیا کہ آپ نے نوٹس کیا ہوگا جو بھی ڈرامہ لگتا ہے ایک گھر کرائے پہ لیا جاتا ہے، اسی گھر کے اندر وہ کوئی 100-150 سین جو ہے نا ریکارڈ کر لیتے ہیں، اور لوکیشنز کے اوپر کام کرنا، کیونکہ پوری ٹیم کو لے کر جانا، ان پہ پیسے خرچ کرنا، کرو اینڈ کاسٹ کے اوپر پیسے خرچ کرنا، باہر کے ملکوں کی لوکیشنز لینا، ایسا نہیں ہوتا پاکستان کے اندر۔ اب بڑا بھی بہت کریں گے نا تو ناردرن ایریاز میں چلے جائیں گے، وہاں جا کر شوٹ کر لیں گے، لیکن اس سے زیادہ پیسے خرچ نہیں کرتے، کیونکہ ظاہر بات ہے انہوں نے اتنے ہی پیسے خرچ کرنے ہیں جتنے میں آگے اس چینل نے ان سے ڈرامہ خریدنا ہے۔ جبکہ ہم باہر کے ملکوں کی جب بات کرتے ہیں تو وہاں پر آپ کو کھلا پیسہ نظر آتا ہے، وہاں پہ آپ کو پراپر ورکنگ نظر آتی ہے، وہاں پر آپ کو پراپر محنت ہوئی بھی نظر آتی ہے، اسی لیے ہمارے لوگ اس کو پذیرائی بھی دیتے ہیں۔ تو اب آپ لوگ کامنٹ سیکشن میں آئیے اور میرے ساتھ شیئر کیجئے کہ اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا خیال ہے اور آپ لوگ کیا سوچتے ہیں۔ اور ہاں، مزید خبروں کو جاننے کے لیے اور میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا، ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے بھی پریس کریں، اور تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔